जन्नतुल बकी यरंग नंगी इमामान मासूमीन अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम कुन दफन सोसिया दे यक़पुल बना ngatan tamam muhibbin ahli bait isnin pianu खोलना बुगश छचे ने जक पुगाविन मिंजो जन्नतुल बकिया यत इमामान कुनी कब्र शरीफ कुन जसना रेगना इनहिदाम बा यत जक बसे बने इसारे हसरत बचेन यत बचेन मोहब्बत तो इजहार बसेन दुचिया यूजर बना मोहब्बत दे फरज इजहार बसेन की ngana yari मासूमीन अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम कुन जन्नतुल बकिया मुक्दफुन सोसियती दे रिंचन कुनी जसना रेगना कब्र शरीफ कुन ला मिस्मार बस तखरीब बस दे जक़पुल बना अहली बैत मोहब्बत यतखन कुन ला खोखल दुख चैन बुगख छे हसरत यानु फोचैन दिया जस्टिन सुक इजहार मोहब्बत हसके का 8 शवालुल मुकर्रम यरंग नंगी जन्नतुल बकिया यत्ती अय्मे मासूमीन अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम कुनी कब्र शरीफ कुन जसना रेगना तखरीब बायती इनहिदाम बायती यक़पुल हबसेन 100 साल सोसेन चुक बिचिक कब्र शरीफ कुन जसना रेगना मिस्मार बसे दे फरजना इंशाअल्लाहुल अजीज मती अहले बैत न निस्बल्ला मोहब्बत को इजहार बायती मिंगना हस्के का जमइयतुल उलमा इस्ना अशरिया करगिली तरफना हौज़े इल्मिया नुगना फ़िगर गिरना दस्ती शक्ली का दस्ता खर्चेन ता कतिलगाह हुसैनी इनकलाब मंजिल लजस्ना रेगना इख्तिताम बचे याले आशिकान अहले बैत कुन हस्की यक़्यानु भरपूर नयम्बो ngana यरस तमाम मुअमिनीन कुनिस बिलखुसूस जवानान अजीज कुनिस व बिलअखस उलमा सादात कुनिस बिदस्ता प्यानुक शिरकत बसे सवाब दारेन हासिल बचे मकसद पुदो इनकी ngata हस्किया 8 शवालुल मुकर्रमा जन्नतुल बकिया यत्ती अइम्मा कुन जसना रेगना कब्र शरीफ कुन इनहिदाम बाना छो मुसीबत चिगिन ngana यरिका लिहाजा गंगमस शिरकत बसे इमाम ज़मानी फ़िक़्ह खिदमत यानुक तस्लियत अर्ज़ बायत पिमिंगना जोक दर जोक हस्की जक यानुक हर यूलना तमाम गंगमस क्योते ये दस्ताव जसना रेगना कामयाब बचे इंशाअल्लाह दीनी ज़रिए का दीनी सबबी का हस्के क़यामत लवा हसरता ज़रब इत्तिदे मलसान यानुक लेबना अता नफ़ा तां चाहिए अता फ़ायदा तां चाहिए इस तरह से मतलब को हस्के का रोज़े सियाह अनवानी का ब्लैक डेज दे दी अनवानी का ngatan muhibbin ahli bait kunis sniyanuk mohabbat yotpana de mohabbat को हस्के का यकीनन ज़ाहिर बार गोशेन दो चीन जूजर बना दी यौमे सियाही अनवानी का तमाम दुकानदार कुन जसना रेगना बन छार गोशे अस्के का पूरा मुकम्मल जसना रेगना बन इन तमाम दुकान कुन अलबत्ता दो डाउट मसों ngati गाड़ियों चेन स्कूलों चेन दून गंगमा जसना रेगना फुटतां सिन दून चांगने सिर्फ दुकान कुंचा बने गाड़ियों चेन स्कूल जसना रेगना फैसे जक चेन जो यंतस ना बचा इंशाअल्लाह अस्की 11 बजे का हौज़े इल्मिया इस्ना अशरी अहातयानु जना इनहिदाम बकी मुनासिबत यानु मजलिस जख्सयत दे मजलिस प्यानो शिरकत बसे ngats हस्किया रंगी स्नियों युत्ती मोहब्बत को जसना रेगना इजहार बचा इंशाअल्लाह दी जज़ा को खुदावंद मुतालिफ यक़बुज़ दुनिया आखिरत निस्कियानुक जसना रेगना शज़दे बचेन दुनिया एकंगन यरी जिंदगी व आराम छचेन इत्मीनान छचेन आखिरत लंगन यरंदे होल नागिन में तीदे जगानी का जसना रेगना नजात छचेन दे फरजना सरकार दो आलमी फ़िक़्ह हदीस शरीफ को यंती महज़र तिलावत सोंदे हुब्बी व हुब्बु अहली बैती ngana ngi ahli bait kuni mohabbat pus nafi'un fi sab'ati mawatina
malsar dun la fayda tanlış. De jiksmona doksmo inmayeti malsar dun peanuk ngana ni ahli bait kuni mohabbat kus fayda tanse. Don ahwaluhun azima. Liksina jiksmo doksmo inmayeti malsar dun yotin sushi. دانونا چik چik چینزر بنا سرکار دو عالمی فیقبس کسل بیمد عند الوفاتی موتی وقت بیانو انا یریدی اهل بیت لمحبت بس پہ اتفایداو موتی وقت بیان خبر یعنی کوئی موت آسان چھچے انسوک موت گچوک مشکل چک انسوک زر بیت کو درنگا تنگا تخفامت درنگا چک دی نوبت پہلب چین بے وقت بیانو اهل بیت محبت کز نفع تعالش وفي القبر قبر ينغلبنا محبة أهل بيت زنتنا فائدة تنلو وعند النشور حسك قيامت لا حشر بانا نشر بانا توقس بيانو وعند الكتاب ننا يرين نامي أعمال قرآن لقبيك تنسنا أهل بيت محبة كنتا فنل وعند الحساب حساب كتاب بايتي وقس بيانو نتنا محبة أهل بيت فنلش نفع تنلو وعند الميزان ميزان وقت بيانو وعند الصراط صراط كرغل بيتي وقس بيانو أهل البيت عليهم الصلاة والسلام كوني زسنارغنا محبت پوز نتا فائدة تانچه إن شاء الله نتن غنميس نيانو رسوخ ندسه محكم ندسه أهل بيتي محبت کو يوت دو بسن محكم چھچک پيتي نتس کوشش بچا خداوند متعال فيقبز نتن سغا توفيق تنشکی محبت اہل بیت یک بجک اضافہ سے خدایا اہل البیت ننگچنگ آن چک بربے مگو چک یا اللہ